वालेकुम, आप देख रहे हैं खरा सच। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और नरेंद्र मोदी जो हैं वो उनके इस्तकबाल में हमने कोई कमियां नहीं छोड़ी, उनके खानों में कोई कमियां नहीं छोड़ी। लेकिन वो थोड़ी देर पहले जब अफ़गानिस्तान से आए तो वहाँ पाकिस्तान के मतलब वो काफ़ी अपना जो है जहर उगल के आए हैं वहाँ पे स्पीच में। मैं आपको वो भी सुनाऊँगा। और दूसरी जानिब ये हो रहा है कि इंडिया के अंदर भरपूर अज़ाइम बन चुके हैं और उनका ये अब अलग उनका कहना है कि जिस तरह ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी एक हो गए थे, पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया जो है अनकरीब एक हो जाएगा, खुदा न खास्ता। और वो ये उन्होंने क्या किया है कि पाकिस्तान को थ्रेटन करने के लिए उन्होंने सियाचिन के ऊपर 2 एयर बेसेस भी बना लिए हैं। सियाचिन के ऊपर एयर बेस वो किस लिए बना रहे हैं, आपको पता है उनके क्या अज़ाइम हो सकते हैं। ये मत सोचिएगा कि उन्होंने चाइना को अटैक करना है, ये फैलेसी होगी। इस बात के ऊपर बात सोचना भी बेकार है। दूसरी जानिब यमन के अंदर जुल्म और सितम जो है वो जारी है भरपूर तरीके से। यमन में मुसलमानों की इतनी ज़्यादा कत्ले आम हो रहा है और मुसलमानों का इस तरह से खून रेज़ी हो रही है कि मैं अगर अब आप उसकी तफसीलात बताऊँगा तो शायद हमारे टेलीविज़न पे जो लागू कवायद और ज़वाबित है पैमरा के वो उसकी इजाज़त ना दें। मैं आपको वो तस्वीर नहीं दिखा सकता क्योंकि अब मेरे पास एविडेंस है तस्वीरों से कि जहाँ पे छोटे बच्चे, नौज़ायदा बच्चे यमन के अंदर अस्पतालों के अंदर यानी जो वार्ड्स में थे, पैदाइश जहाँ पे उनकी हुई वहाँ पे उनको मार दिया गया। तो इस मैस लेवल पे वहाँ जेनोसाइड हो रही है और हम में से सब के सब चुप बैठे। किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं कि यमन में किस तरह की खून रेज़ी हो रही है, खून की होली खेली जा रही है, क्योंकि या हम सुन्नी हैं या हम शिया हैं या हम अहले हदीस हैं या हम बरेलवी हैं या हम हनफी हैं या हम देवबंदी हैं। हम पता नहीं मुसलमान हैं कि नहीं हैं, ये एक सवालिया निशान है। मेरे साथ मौजूद हैं आसिफ अली पोता, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, जर्नलिस्ट हैं, बागी टेलीविज़न से मुंसलिक हैं आजकल। और मेरे साथ शामिल हैं हमारे बड़े अजीज़ दोस्त हैं, बड़े अरसे के बाद हमारे प्रोग्राम में आ रहे हैं, सैयद ज़ैद ज़मान हामिद। आप दोनों हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। आसिफ अली पोता साहब, वेरी क्विकली इंडिया के मुतालिक मुझे ज़रा बताएं कि ये एक कैसे हो जाएंगे? एक इस तरह से हो जाएंगे कि अमेरिका, इसराइल, इंडिया और पाकिस्तान का इत्तेहाद बन चुका है। ये अनाउंस होने के करीब है और ये इत्तेहाद जब बन गया तो इसका मतलब है कि आपने चाइना की छुट्टी करवा दी, चाइना की छुट्टी करवा दी और अपने जो रूस एक उभर के आ रहा था ताकत के तौर पे, फिर दोबारा से उसको आपने दबा दिया। और रूस जितना आपको सपोर्ट कर सकता है अमेरिका नहीं कर सकता, इसराइल नहीं कर सकता, इंडिया नहीं कर सकता। इसका मतलब है कि आपने वो चैप्टर क्लोज कर दिया। अब इंडिया, पाकिस्तान, इसराइल और अमेरिका का इत्तेहाद बनने जा रहा है जिसमें सऊदी अरब पेश है। और सऊदी अरब, ये तो फिजिकली एक करने की बात कर रहे थे। नहीं, जब ये इत्तेहाद बना है तो अब ये इत्तेहाद जाएगा उस तरफ कि फिजिकली एक नहीं करने मियां नवाज शरीफ ने कहा पतली सी लाइन नहीं तो है बॉर्डर जो है। हाँ, पतली सी लाइन नहीं, क्या कौन सी पतली सी लाइन खत्म कर दी है। स्टेट जो बनती है वो 4 अनासर से बनती है, एक इलाके से, टेरिटरी से, एक आबादी से, एक हुकूमत और एक इक़्तिदार आला। जब आपका इक़्तिदार आला ख़त्म हो जाए तो स्टेट ख़त्म हो जाती है। इक़्तिदार आला आपका ये है कि बग़ैर वीज़ों के आप यहाँ आ रहे हैं। वो कहते हैं जी 11:30 बजे उसने फ़ोन किया कि जी मैं आपके मुल्क में आना चाह रहा हूँ। क्या उसने अफ़गानिस्तान से वीज़े लिए थे? कहाँ से वीज़े लिए? इसका मतलब है कि आपका बॉर्डर ही नहीं रहा, आपका वीज़ा ही नहीं रहा, आपका इक़्तिदार आला ही नहीं रहा, आपका मुल्क ही नहीं रहा। जब आपका मुल्क ही नहीं रहा तो इसका मतलब है आपने तो अनाउंस कर दिया। ये तो सिर्फ आंखों में एक धूल झोंकने वाली बात है कि जी खैर सगाली का दौरा, कोई खैर सगाली का दौरा नहीं था, ये प्री प्लान्ड दौरा था। और बरखा दत्त और इंडिया मीडिया इसको कह रहा था कि ये बहुत पहले, जैसे जंदाल का क्या काम है यहाँ आने का, वो उससे दोस्ती कैसे हुई? दोस्ती होती है मसलन मैं आपके साथ काम करता हूँ, आप मेरे साथ काम करते हैं, मैं यहाँ 24 में आया हूँ, ताल्लुक होता है। तो इसका मतलब बिजनेस का ताल्लुक है ना। तो यहाँ तो एग्रीमेंट हो रहे हैं, यहाँ पे तो वो रूट डिसाइड हो रहे हैं कि किस रूट से जो अफगानिस्तान में स्टील कितने है टनों के हिसाब से जहाज वो बाय रूट यहाँ से गुजरना है। और ज़ैद अहमद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस, व्हाट अ प्लेजर टू हैव यू सर विद अस। यही सवाल आपसे कि ये एक कैसे हो जाएंगे जो स्टेटमेंट दी है इंडिया में अभी है? मुबशर, मैं इस बात का पूरी तरह कायल हूँ, मुझे इस बात का पूरा यकीन है ये जो स्टेटमेंट है बिल्कुल सच है और इसमें कोई शुबे की बात नहीं है कि इंशाल्लाह थोड़े अरसे के बाद हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश अब एक बड़ा मुल्क बन जाएंगे
وہ جو صرف اختلاف ہے جو وہ نہیں جانتے کہ اس بڑے ملک کا نام پاکستان رکھا جائے گا انشاءاللہ. اور جس چیز کی طرف سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت پہلے اشارہ فرما دیا تھا کہ آخر دور میں ہندوستان کے ساتھ ایک فیصلہ کن جنگ ہوگی جس کو غزوہ ہند کہا جاتا ہے. اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح اس بڑی جنگ کے لیے ماحول بنتا جا رہا ہے، اور خود انڈین زائنسٹ، خود ہندو زائنسٹ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کو ختم کرنے کے لیے ایک فیصلہ کن جنگ کریں گے. اس سے پہلے اجیت کمار ڈوول کی تقریر آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے جس میں وہ صاف کہتا ہے کہ ہم پاکستان کے خلاف ایک 4th جنریشن وار کر رہے ہیں، ایٹمی دور ہے، ہمیں کھل کر پاکستان پر حملہ کرنے کی ضرورت ابھی نہیں ہے، ہم پہلے پاکستان کو اندر سے تباہ کریں گے، تحریک طالبان کو سپورٹ کریں گے، تحریک طالبان کو ہم دارالعلوم دیوبند کے ذریعے کنٹرول کریں گے، اور پھر ہم پاکستان آرمی کو اتنا کمزور کر دیں گے کہ جب ہم پاکستان میں داخل ہوں تو یہ ہمیں روکنے والے نہیں ہوں گے. اور آج سے چند روز پہلے نریندر مودی نے جب ڈھاکہ میں جا کر مکتی بہانی میں اور ایسٹ پاکستان کو توڑنے میں اپنا کردار بتایا تھا تو وہ بھی ایگزیکٹلی یہی تھا. پہلے انہوں نے بنگلہ دیش کو پاکستان سے الگ کیا، اور اب یہ پاکستان، اب یہ بنگلہ دیش کو بھی اناہیلیٹ کرنے کی، اس پر قبضہ کرنے کی بات کر رہے ہیں. اور مگر یہ شروع کریں گے جنگ، یس، لیکن انشاءاللہ ختم اس کو ہم کریں گے. اکھنڈ بھارت نہیں بنے گا، ایک گریٹر پاکستان بنے گا انشاءاللہ. اب جو ہم پر اعتراض کرتے تھے کہ زید حامد ہمیشہ انڈیا سے جنگ کی بات کرتا ہے، قطع کلامی ہو رہی ہے، لیکن وہ سب کچھ ٹھیک ہے. لیکن فیکٹ آف دا میٹر ہے کہ ایک طرف امن کی باتیں اور دوسری طرف یہ پینگیں بڑھائی جا رہی ہیں، اور دوسری طرف یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب یہ دیکھیں الجزیرہ نے بھی اس کو پورا رپورٹ کیا ہے، اور آپ نے شاید اپنے ٹویٹر اس میں بھی دیا ہے کہ 25 دسمبر کو الجزیرہ چینل کو دیے گئے ایک انٹرویو میں رام مہادیو، نیشنل سیکرٹری بھارتی جنتا پارٹی، نے کہا ہے کہ ان کی جماعت اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ 60 سال پہلے بٹواری کی وجہ سے الگ ہونے والے پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش ایک بار پھر پاپولر گڈ ول کی وجہ سے ایک ہو جائیں گے. ان کا کہنا ہے کہ آر ایس ایس کا ماننا ہے کہ کچھ تاریخی وجوہات کی وجہ سے بٹوارا ہوا، لیکن جلدی یہ ملک مل کر اکھنڈ بھارت بنائیں گے. انہوں نے مزید کہا کہ باحیثیت آر ایس ایس کے ممبر وہ بھی اس اکھنڈتا پہ یقین رکھتے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ کشمیر کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، یہ صرف پاکستان کے زیر کنٹرول کشمیر کا مسئلہ ہے، کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے. زید صاحب، بات یہ ہے کہ اگر تو یہ کسی ٹیلی ویژن پہ کسی اینکر نے یہ بات کی ہوتی، یا کوئی جرنلسٹ نے یہ بات کی ہوتی، یا کسی تجزیہ کار نے اگر یہ ایک تجزیہ کیا ہوتا تو پھر تو میں اس کو ڈیفرنٹلی دیکھتا. لیکن یہ بہرحال جو ہے رام مہادیو ہیں، نیشنل سیکرٹری ہیں، ان کی بات کو میں لائٹلی نہیں لے سکتا. پھر میں سمجھتا کہ شاید ان کا مطلب یہ ہے کہ ہماری نفرتیں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی اور ان کے درمیان کوئی بارڈرز نہیں رہیں گے. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 60 سال پہلے جو بٹوارا ہوا تھا وہ ختم ہونے جا رہا ہے. اور اکھنڈ بھارت کی جو بات جو آپ بھی ابھی ذکر کر رہے تھے، تو اس کو ابھی تک پاکستان فورن آفس نے کنڈیم نہیں کیا. پاکستان میں جتنے سو کالڈ ہمارے انٹلیکچوئلز ہیں انہوں نے اس کو آڑے ہاتھوں نہیں لیا. تو یہ ہمارے ملک میں ہو کیا رہا ہے؟ دیکھیے، پاکستان کی پولیٹیکل گورنمنٹ کی بات نہ کریں. ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے جو ہمارے دوست ذکر کر رہے تھے کہ امریکہ، اسرائیل، انڈیا، پاکستان کا ایک الائنس بننے جا رہا ہے، یہ ان کی خواہشات ہو سکتی ہیں، بننے نہیں جا رہا، بن نہیں سکتا. پاکستان آرمی کو آپ ڈسکاؤنٹ نہ کریں نا. جنرل راحیل اور جنرل رضوان اور ہمارے کور کمانڈرز اور پاکستان آرمی بھی بیچ میں کھڑی ہے، اور اللہ کے فضل سے پیٹریوٹک آواز بلند کرنے والے، پاکستان سے پیار کرنے والے محب وطن لوگ ابھی زندہ ہیں. ہماری لاشوں کے اوپر سے ہی کچھ یہ کر سکیں گے؟ ایسا کوئی پروگرام نہیں ہو سکتا. یہ پاکستان میں حکومت نہیں ہے. I'll be very honest with you. کوئی فورن منسٹر نہیں ہے، کوئی ڈپلومیسی نہیں ہے. پاکستان کے اندر اس وقت پوری دنیا کے اندر پاور ری الائنمنٹس ہو رہی ہیں، بلاکس بن رہے ہیں، اور ہمارے پاس فورن منسٹر ہی نہیں ہے. اور ہمارے پرائم منسٹر کے پاس کے نزدیک اس کی امپورٹنس ہی نہیں ہے کہ کوئی فورن منسٹر مقرر کیا جائے جو ڈیڈیکیٹڈ ہو. اس سے اندازہ کیجئے کہ سعودی عرب نے ابھی 34 ملکوں کا اناؤنس کیا، ایک سیکیورٹی الائنس کی بات کی، پاکستان کے فورن آفس کو پتہ ہی نہیں تھا. اس وقت جو انڈیا کے ساتھ جو مودی جو پہنچا ہے لاہور میں، اس کے ساتھ اجیت کمار ڈوول اس کا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بیٹھا ہوا تھا، اور پرائم منسٹر کے ساتھ صرف اس کے رشتہ دار بیٹھے ہوئے تھے.
सो इससे अंदाजा कीजिए कि पाकिस्तान गवर्नमेंट किस अंदाज में चलाई जा रही है। एक फैमिली बिजनेस अफेयर है, एक बिजनेस कार्टेल है, लेकिन पाकिस्तान की गवर्नमेंट कोई नहीं है यहां पे। मगर इस बात को, इसका मतलब यह नहीं है कि पाकिस्तान में फौज भी मौजूद नहीं है और पेट्रियट्स भी मौजूद नहीं है और ये हर किस्म की खुराफात करते चले जाएंगे और कोई मज़ाहमत नहीं करेगा। सॉरी, मज़ाहमत भी होगी। अखंड भारत के ख्वाब को हम पैरों तले रोंदेंगे भी और इंशाल्लाह ग्रेटर, जब वो अखंड भारत की बात कर सकते हैं, फिर हम ग्रेटर पाकिस्तान की बात क्यों नहीं कर सकते? जब वो फोर्थ जनरेशन वॉर की बात कर सकते हैं हमारे ऊपर, तो हम खुल के नेशनल पॉलिसी क्यों नहीं बनाते कि हम भी उनके खिलाफ फोर्थ और फिफ्थ जनरेशन वॉर डिप्लॉय करेंगे? क्योंकि अजीत कुमार डोवल पाकिस्तान के खिलाफ कर रहा है, डिक्लेयर्ड पॉलिसी है उसकी, वो भी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, कोई बच्चा नहीं है वो। जी अच्छा, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर उनका सिक्योरिटी एडवाइज़र आ सकता है तो हमारे भी जनरल जंजुआ ने इसहाक डार के थ्रू ये पैगाम पहुँचाया था प्राइम मिनिस्टर को कि मैं अवेलेबल हूँ, मैं पहुंच सकता हूं। इसका मतलब है कि उनको नहीं बुलाया गया और बहुत सारे लोग पहुंच सकते थे। 4 घंटे का सफ़र है इस्लामाबाद का लाहौर का और लेकिन किसी को नहीं बुलाया गया। घंटे का है कि बाई एयर आ जाए, आधे घंटे नहीं, जहाज भिजवा दें, अपना प्राइम मिनिस्टर जहाज भिजवा दे, चीफ मिनिस्टर अपना जहाज भिजवा दे, 2 घंटे में आ सकते हैं। जहाज किस लिए होते हैं? इन्हीं इमरजेंसी के लिए होते हैं। इवन वो अमजा के लिए मुर्गी और उसका सूप भी लेने जाते हैं। हाँ, आपको तो नहीं पता। लेकिन जहाँ तक मैं ये बात कर रहा हूँ कि अमेरिका, इंडिया, इसराइल के और पाकिस्तान के अलायंस की, उसमें मैं आर्मी को शामिल नहीं कर रहा। ये हुकूमत है, पाकिस्तान की ख्वाहिश है, ये इस मौजूदा हुकूमत की ख्वाहिश है और ये आप देखें ये हो रहा है, होने की तरफ जा रहा है। आपने एक यहाँ हाफिज सईद की तो बात की गई, यहाँ दाऊद इब्राहिम की तो बात की गई, यहाँ अगर 120 लोग वो ला सकते हैं और प्राइम मिनिस्टर आ सकता है और बाहिफाजत वापस जा सकता है, तो क्या हम 20 क्रिकेटर सारे के सारे वापस चले गए? ये तो आपको पता है कि शायद 20 यहाँ रह गए हैं और जिस तरह यहाँ पे रहते हैं, जिस तरह यहाँ पे आते हैं, ये भी आपको पता है कि वो मछेरों के रूप में जाते हैं और फिर ऑफिशियली उनको छोड़ दिया जाता है यहाँ पे। और जिस तरह से वो आते हैं कि कितना ये ऑर्गेनाइज्ड है कि पकड़ते उसको गैर कानूनी तौर पे, छोड़ते उनको तरबियत दे के राह वाले जो हैं वो कानूनी तौर पे हैं। तो इसी तरह से पता नहीं, जब वीज़ा ही नहीं, जब एंट्री नहीं, जब कुछ नहीं, अगर एक लिस्ट बना के मैं आपको दे दूं कि जी ये मुबशर साहब ये लिस्ट है, ये मेरे साथ लोग आए हुए हैं, तो उसमें पता नहीं किसका नाम क्या है क्या नहीं है, वो कुछ भी हो सकता है। तो ये जो है आप देखिएगा कि ग्वादर के साथ होता क्या, एक जो 2-3 दिन पहले जो एक बड़ा कामयाब फंक्शन हुआ है और उसके फंक्शन के नताइज क्या निकलते हैं ग्वादर में और बलूचिस्तान में क्या नताइज निकलते हैं और किस तरह से वो जो है चाइना को जो है वो आप बिल्कुल पुश्त में छोड़ देते हैं। तो ये 20 क्रिकेटर्स की तो वो बात नहीं कर सके। वहाँ हमारे अपना क्रिकेट के आला हुकाम जाते हैं तो उनको होटल से बाहर निकलने नहीं दिया जाता, शिवसेना वाले आके उनके दफ्तर तबाह कर देते हैं। यहाँ पे हम फूलों के लेके और यहाँ पे यही बहस, अभी तक यही नहीं पता चला कि जी मोदी ने 2 पकोड़े खाए कि एक समोसा खाया, उसने पनीर पालक खाई कि उसने फलां खाया, उसने दायां पाँव छुआ या बायां पाँव छुआ है। वो पूरी प्लानिंग के साथ आए हैं, 120 वफद के साथ आए हैं। वो अमेरिका सबको ये बताना चाहते हैं सार्क कंट्री को क्यों उसने बुलाया था। सार्क कंट्री को इसलिए बुलाया कि मैंने अपने हमसाया ममालिक से तल्लुकात ठीक कर लिए हैं, मैंने पाकिस्तान से तल्लुकात ठीक कर लिए हैं, अब मुझे सलामती कौंसिल का मेंबर बनाओ। वो उस तरफ भी जा रहे हैं, वो हर तरफ से प्लानिंग कर रहे हैं। यहाँ सिर्फ स्टील और बिजनेस की प्लानिंग हो रही है और हुसैन नवाज को 5 मिनट तक उसका तारफ करवाया जाता है कि ये बेटा है, ये संभाल रहा है बिजनेस, ये सारा कुछ कर रहा है। तो यहाँ पे अगर वो बात कर सकते हैं तो वो अपना हुकूमत पाकिस्तान क्यों नहीं बात कर सकती। आसिफ अली पोता मेरे साथ हैं, सैयद जैद जुमान हामिद साथ हैं। एक ब्रेक के बाद जब मैं आऊँगा इन तक तो हम इंडिया का आप कुछ बताएंगे और फिर यमन पे लेके जाएंगे जहाँ पे होने वाली खून रेजी जो है अब उससे पैदा होने वाले नौज़ायदा बच्चे भी महफूज नहीं हैं और वो भी शहीद हो रहे हैं। यमन के मुतल्लिक आप याद करिएगा कि आपको क्या पता है। आपको ये मैं बताऊँ, आपको कुछ नहीं पता कि वहाँ कॉलेजेस में, हस्पतालों में, स्कूलों में और इबादत गाहों पे जिस तरह से बमबारी हो रही है अलमान अलफीज़। आई विल गिव यू एविडेंस ऑफ दैट। टेक अ ब्रेक।
वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। नरेंद्र मोदी जो है वो उनकी कॉम प्रेस जमात बीजेपी है और उनको जो वोट मिला था वो एंटी मुस्लिम या मुस्लिम हेट्रेड के ऊपर वोट मिला था और पाकिस्तान दुश्मनी उनके मंशूर में शामिल है। दूसरी तरफ पाकिस्तान दुश्मनी में भारतीय सरकार भी खुलकर सामने आ गई भी है, लेकिन हमारे वज़ीर आज़म को वक्त ही नहीं मिलता साड़ी डिप्लोमेसी से और आमों की पेटी से। और कश्मीर में भारतीय जारियत जो है वो रोज़ाना का मामूल बन चुकी है और सफारती सतह पर पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने का कोई मौका नहीं जाने दिया जा रहा। ज़ैद हामिद साहब, दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं सब कुछ कि पाकिस्तान के कवानीन और आइन हर तरह से पामाल किए जा रहे हैं अपने हिंदू आकाओं को खुश करने के लिए। ये पाकिस्तान की सालमियत की अगर हमारे हुक्मरान जो हैं वो परवाह नहीं करेंगे, 25 दिसंबर को यौम कायद नहीं मनाया जाएगा बल्कि यौम वज़ीर आज़म के तौर पे केक काटा जाएगा और वज़ीर आज़म जो हैं ऑफिशियली पहली बारी मज़ार कायद पे भी नहीं हाज़िरी देने गए उस दिन, अगर आप याद करें तो, और वो राइवेंट के अंदर ही रहे। ये सारी चीज़ें क्या इंडिकेट कर रही हैं ज़ैद ज़मान हामिद? देखिए मुबशिर, इसके लिए बहुत ज़्यादा कोई रॉकेट साइंटिस्ट होने की ज़रूरत नहीं है। जो कुछ सिंध में हो रहा है वो आपके सामने है। जो सिंध गवर्नमेंट जिस तरीके से हर कोलिशन पार्टी सिंध गवर्नमेंट में साबित हो चुका है कि वो दहशतगर्दों के साथ मिले हुए हैं, चाहे वो सैकड़ों अफराद को बल्दिया की फैक्ट्री में जिंदा जलाना हो, चाहे वो भत्ताखोरी हो, टारगेट किलिंग हो, मिलिटेंट गैंग्स हो, डॉक्टर आसिम हो, दहशतगर्दों का इलाज कराना हो, उनको प्रोटेक्शन देनी हो, एमक्यूएम हो, पीपल्स पार्टी हो, ये सारी जमातें उस दहशतगर्दी में शामिल हैं। जो कुछ सिंध में हो रहा है वो इस वक्त एक लिटरली दुनिया के किसी बनाना रिपब्लिक या फेल्ड स्टेट में भी नहीं होता। और फेडरल गवर्नमेंट का क्या किरदार है उनकी तरफ? जिस तरीके से फेडरल गवर्नमेंट इस वक्त खामोश है उस मामले पर भी, आपने कोई प्राइम मिनिस्टर का स्टेटमेंट सुना? जबकि सिंध धमकियां, जबकि जरदारी धमकियां दे रहा है, आज से बिलावल धमकियां दे रहा है कि जैसे वफाक ने सिंध पर हमला कर दिया। मैं एक बात कर रहा हूं कि देखें, हम अपनी जमातों से तो हम लड़ाइयां कर लेंगे, मुल्क की जमातें हैं, लेकिन यहाँ तो इंडिया का मसला है और किसी को नहीं पता कि बगल में छुरी मुंह में राम राम, ये नरेंद्र मोदी सरकार का आपको मुबशिर, आपको हम यही बात समझाना चाह रहे हैं कि जो पाकिस्तान की सियासी जमातों के अंदर पाकिस्तान के नेशनल एक्शन प्लान और दाखिली दहशतगर्दी के खिलाफ प्राइम मिनिस्टर खामोश है, उससे आप क्या तवक्को करते हैं कि वो अपने बिजनेस पार्टनर्स के खिलाफ बात करेगा? ये फैक्ट ऑफ द मैटर है। कितने अरब डॉलर यहां से 5 या 6 अरब डॉलर कुछ अरसे के अंदर इंडिया भेजे गए हैं। किसके बिजनेस इंटरेस्ट हैं कि जो इतने अरबों डॉलर इंडिया जा रहा है? आपने जिंदाल फैमिली का जिक्र किया, खुद इंडियन जर्नलिस्ट परखा दत्त जैसे लोग इसको एक्सपोज कर रहे हैं कि किस तरह बैक चैनल डिप्लोमेसी हो रही है, जिसमें पाकिस्तान का नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, पाकिस्तान आर्मी शामिल ही नहीं है, कौम को पता ही नहीं है, और यहां पे इतने बड़े बड़े डिसीजंस लिए जा रहे हैं इंडिया को सपोर्ट करने के लिए। वो आके आपसे मुंबई की इन्वेस्टिगेशन मांगते हैं, अफगानिस्तान तक रास्ता मांगते हैं, लेकिन यहां पर कोई बात कश्मीर पे नहीं है। एक लतीफा अब आपको सुनाते जाएं, या आपने बात की कायद आजम की सालगिरह की, वहां केक काटा गया नवाज शरीफ की सालगिरह का, वो शायद नवाज शरीफ की सालगिरह का केक नहीं था। मोदी को अगर पता होता कि ये दाऊद इब्राहिम की सालगिरह भी उसी दिन है तो शायद वो केक ना काटता उस दिन, क्योंकि लेकिन आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि उन्होंने हाफिज सईद और दाऊद इब्राहिम पे बड़ी खुली गुफ्तगू की है वजीर आजम नवाज शरीफ से। हाँ, लेकिन अपरेंटली केक भी उसकी सालगिरह का काटा है उन्होंने, लेकिन बट द पॉइंट इज कि उनको करने दें जो ये कर रहे हैं। नवाज शरीफ को इसकी किसी किस्म की कोई सपोर्ट कौम की तरफ से या फौज की तरफ से नहीं है। ये सारी बातें जो कुछ ये कर रहे हैं इनके खिलाफ हुज्जत बनती जा रही है। जिस तरह जरदारी का अपने दहशतगर्दों का दिफा करना उनके खिलाफ हुज्जत बन रहा है, इस तरह नवाज शरीफ की ये सारी कार्रवाई भी इनके खिलाफ हुज्जत है। तसल्ली रखें, इस बात पे मुझे जाती तौर पर कोई शुबा नहीं है कि जो कुछ ये प्रोमिसेस मोदी से करेंगे इसमें से एक भी अल्लाह के फजल से पूरी नहीं होगी। ना कोई कश्मीर पर समझौता होगा, ना अफगानिस्तान तक इनको रास्ता दिया जाएगा, ना हम किसी सूरत में भी इंडिया के साथ उन शराइत पे दोस्ती करेंगे। दोस्ती तो हो ही नहीं सकती। अब तो जंग की बात करें, जब उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और उनकी बीजेपी का सेक्रेटरी ये बात कर रहा हो कि हम अखंड भारत बनाएंगे, उसके बाद कोई अहमक ही होगा कि अंधा गूंगा और बहरा ही होगा जो पाकिस्तान में ये कहे कि इंडिया से दोस्ती करनी चाहिए, जंग की बातें न करें। जंग तो वो कर रहे हैं, अब तो सिर्फ जवाब देना है हमने इसका। पोटो साहब जी, आपने सुना क्या कहा जैद साहब ने? जैद साहब ने बिल्कुल सही कहा कि ये हमारे हुक्मरानों की ख्वाहिश तो है कि हम दोस्ती करें, दोस्ती नहीं करें, बिजनेस करें। नहीं, हम उनके नीचे लग जाएं, बल्कि नीचे क्या लग जाएं, हम लेट जाएं
اور وہ لیٹے ہوئے ہیں اور لیٹ کے بزنس کر رہے ہیں. اور بزنس میں بھی یہ دیکھیے گا کہ وہ بنیاں ہیں اور بنیے سے یہ ہمارے لوگ بزنس نہیں کر سکتے اور نہ جی سکتے ہیں. وہ ان کو کھا جائیں گے. وہ جو جندال ہے نا, وہ جندال نہیں ہے, وہ ان کی جان لیوا جنجال ہے. بالکل صحیح آپ نے کہا کہ وہ ان کو کھا جائیں گے. یہ صرف دیکھتے رہ جائیں گے. یہ صرف آلو ٹماٹر اور پیاز اور گنڈے اور انہی چکروں میں ان کو الجھائے رکھیں گے اور 100-200 ٹرک لے کے آتے رہیں گے اور آ کے یہاں پہ دہشت گردی کرتے رہیں گے اور واپس جا کے. اور جس طرح سے کیا آپ کے خیال میں ان کا جو نیشنل سیکرٹری ہے اس نے بغیر پوچھے مودی کے یہ بیان دیا ہوگا؟ اور اس نے پھر وضاحت کی, اکھنڈ بھارت کی وضاحت بھی کی کہ پاکستانیوں کو سمجھ آ جائے, شاید ان کو ہندی سمجھ نہیں آتی. اس نے کہا کہ جس طرح 2 جرمن اکٹھے ہو گئے ہیں, تو اس نے یہ نہیں کہا کہ ہم اکٹھے ہو جائیں, اس نے یہ کہا کہ یہ ہم میں شامل ہو جائیں گے. اگر اکٹھے ہونا ہوتا تو وہ اور بات تھی, ہم میں شامل ہو جائیں گے. اور یہ شامل ہونے کے لیے تیار ہیں. اور اس میں ایک گروپ ہے, بعض چیزیں جان بوجھ کے کی جاتی ہیں, بعض انجانے میں کی جاتی ہیں. زاہد صاحب نے صحیح کہا کہ داؤد ابراہیم کی سالگرہ کا کیک کاٹا, چونکہ نواز شریف کی تو سالگرہ ہے ہی نہیں 25 کو, 21 مئی بنتی 20 مئی, یہ 20 مئی غلط کیوں کر لی ہے, یعنی چینج کیوں کر لی؟ وہ اس لیے کہ غلطی ایک چینل نے بھی کی ہے اس دن. اس نے کہا میاں محمد قائد اعظم کی آج یوم ولادت تھی. یہاں تک باتیں جا رہی ہیں. اور یہ اتنا ہمارا چھوٹا پن ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ جاتے ہیں تو ان کے بڑے سینئر لوگوں سے ملتے ہیں. ان کے ایک ہمارے گئے تھے وزیر اعظم, وہ گاندھی کے اس کیا اس کو کہتے ہیں جو ان کی ہوتی ہے اینیورسری, نہیں اینیورسری, قبر کو جو کہتے ہیں ان کو, اس پہ گئے تھے. تو اگر یہ کہہ سکتے تھے کہ جناب میں اسلام آباد نہیں ہوں, میں لاہور میں ہوں, تو یہ کہتے کہ جی آج ہمارا بانی ہے پاکستان کا یوم ولادت ہے, میں کراچی ہوں, آپ کراچی آ جائیں. تو کراچی کیا گیسٹ ہاؤس اویلیبل نہیں تھے؟ کراچی ان کو پروٹوکول نہیں دیا جاتا تھا, گورنر ہاؤس, اور وہاں سے لے کے ان کو کہتے آئیں چلیں پھول چڑھائیں. تو پھر پتہ چلتا مودی کتنا پاکستان سے پیار کرتا ہے اور کتنی یہ خیر سگالی کا جذبہ رکھتا ہے. آصف پوتا صاحب اور زید زمان حامد صاحب, آپ کی توسط سے میں ناظرین کو ایک ریکویسٹ کروں گا پہلے کہ اب میں آپ کو چند امیجز دکھانے لگا ہوں, اور میرا کہ اگر آپ کمزور دل ہیں یا آپ میں بچے ہیں تو پلیز آپ لوگ یہ امیجز نہ دیکھیے گا, کیونکہ یہ ایک اپیل ہے 27 ملین ان مسلمانوں کی طرف سے جو یمن کے شہری ہیں, ان لوگوں کی طرف سے جو یمن کے شہری ہیں اور جن کو اسلام کے نام پہ یہ کہہ کے تحقیق کیا جا رہا ہے کہ یہ خدا نخواستہ اسلام کے خلاف ہیں. آپ کو میں بتاؤں کہ ان میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو اس کی وجہ ہی نہیں پتا کہ یہ سب کچھ ہو کیوں رہا ہے. یہ 0.1% یمنی آبادی کو مارنے کے لیے ہے جو خود کو حوثی کہتے ہیں اور جو مسلمان بھی ہیں. کیا کوئی جانتا ہے کہ یمن میں ہو کیا رہا ہے؟ ہماری دنیا سے ریڈیو, میڈیا, انٹرنیٹ کے ذریعے رابطہ ہی ختم ہو گیا ہے یمن کا, اور سعودی عربیہ نے ان کی جگہ کچھ جعلی سٹیشنز وہاں پہ بنا دیے ہیں تاکہ یمن کو ایک خوشحال جگہ دکھایا جا سکے. کیا آپ اپنے ملک میں آپ کو یمن کے متعلق یہ سب امیجز دیکھنے کو ملتے ہیں؟ کیا آپ کو پتہ ہے کہ وہاں کس قسم کی خون ریزی آج بھی جاری ہے؟ آج رات کو جب آپ لوگ اپنے گھروں میں سوئیں گے تو کیا وہاں پہ کتنے معصوم بچے ہیں جن کے لیے وہ آخری رات ہوگی اور وہ کل صبح کا سورج نہیں دیکھ سکیں گے؟ کیا آپ کو بلا توجہ اور سمجھ سے بالا تر, یعنی یہ جو مینڈیٹ ہے, میری تو سمجھ میں نہیں آیا, اگر آپ کو سمجھ آیا ہو تو پلیز مجھے بھی ضرور بتائیے گا, کہ نہ ہی ان یمنی لوگوں کے قتل عام کے خلاف پوری دنیا میں کوئی تحریک چلی ہے, نہ ان کے حق میں کوئی مظاہرہ ہوا ہے, نہ جانے پوری دنیا کا ضمیر کہاں چلا گیا, اور اقوام متحدہ جو ہے وہ غریب اور امیر ممالک کے لیے ان کا دوہرا معیار کیوں ہے. ایک خاموشی کی وجہ سے ایک پوری قوم کی نسل کشی کی جا رہی ہے جسے جدید دنیا کی سب سے بڑی انسانی تباہی کا سامنا ہے. کیا فائدہ ایسی تمام قوتوں کا اور انسانی حقوق کی تنظیموں کا؟ کہاں ہیں آپ کے اصول, ملاقاتیں, باتیں؟ یہ رد عمل ہمیشہ پنجاب پولیس کی طرح سے موقع واردات پہ دیر سے کیوں پہنچتا ہے؟ کیا 0.1% لوگوں کو مارنے کے لیے
یمن کے ہر گاؤں اور شہر میں بمباری جائز ہے، اور فضائی حملوں میں یمن اور شہر صنعا کے بیچوں بیچ بمز گرائے جائیں، کیا یہ جائز ہے؟ یہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن کی رپورٹ ہے۔ دنیا پتہ نہیں اسے کیوں راز رکھنا چاہتی ہے کہ وہاں پہ کلسٹر بمز، بنکر بمز اور دوسرے ممنوعہ میزائل جو ہیں وہ یمن کے اندر تعداد میں استعمال ہو رہے ہیں۔ یمن کے ایئرپورٹ، بندرگاہیں اور اس کا انفراسٹرکچر جو ہے اس کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ لاکھوں لوگ باہر پھنسے ہوئے ہیں اور انہیں اپنے ملک میں داخل نہیں ہونے دیا جا رہا، جو اندر ہیں وہ باہر نہیں نکل سکتے۔ یمنی لوگ کھانا کھانے پہ مجبور ہیں، جبکہ دنیا پر حکومت کے لیے ایک بیرل تیل کی وجہ سے آپ کچھ بھی کروا لیں، نہ وہاں بجلی ہے، نہ تیل ہے، نہ گیس، نہ پانی، نہ کھانا، اور نہ ہی اب ہسپتال بچے ہیں۔ یمن میں موجودہ کمپنیز کو صرف تباہ نہیں کیا گیا، فضائی حملوں میں ایک اندازے کے مطابق 35 ہسپتال تباہ کر دیے گئے ہیں، یعنی دوائیوں کی کمی کی وجہ سے لوگ مر رہے ہیں۔ وہاں پہ سمندری اور فضائی بلاکیٹس ہو گئے ہیں۔ کس نے اجازت دی کہ شہریوں اور گھروں کو نشانے بنائے اور حملوں میں پورے کے پوری آبادیاں جو ہیں وہ مسمسار ہو جائیں؟ پانی کے کنوؤں کو اس وقت کیوں تباہ کیا جاتا ہے جب وہاں عورتیں اور بچے پانی بھر رہے ہوتے ہیں؟ روڈ پر پھلوں، سبزیوں کے ٹرکوں اور جانوروں کو کیوں نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ یہ قدیم شہر جو تقریباً ہزاروں سال پرانا دنیا کی 7 یادگاروں میں سے ایک ہے، اب بمباری سے تباہ و برباد ہو گیا ہے۔ یہاں میوزیم، یمن کے امام کا قدیمی گھر، 25 تاریخی مقامات جو ہیں وہ طیاروں کی بمباری سے تباہ ہو چکے ہیں۔ کیا یہ بھی مسلمانوں کا ہی کام ہے؟ میں آپ کو بتاؤں کہ بچوں کا مستقبل یہاں پہ پتہ نہیں کیا ہوگا، ان کا تو کل کا نہیں پتا کہ کیا ہوگا۔ نہ سکول ہے، نہ کالج ہے، نہ ہسپتال ہے۔ بغیر دیکھے، بغیر سوچے سمجھے ایک نسل کشی کی جا رہی ہے، اور دکھ یہ ہے کہ یہ سب کا سب اسلام کے نام پہ ہو رہا ہے۔ 24.1 ملین عورتیں اور بچوں امداد کے منتظر ہیں، لیکن ہم لوگ ہیں اور ہمارا بے حس میڈیا ہے، 57 مسلم کنٹریز کا میڈیا ہے جو اس کے اوپر بات نہیں کر سکتا۔ ہم سارے اللہ تعالیٰ سے پتہ نہیں کتنا ڈرتے ہیں، لیکن اپنے حکمرانوں سے ہماری جان جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہم اس کا ذکر نہیں کر سکتے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ اب وہاں پہ یعنی بہت سے ممالک کی افواج کو جمع کر کے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ہم نے بچانا ہے مکہ اور مدینہ کو۔ کس سے خطرہ ہے مکہ اور مدینہ کو؟ 5000 سے زیادہ ابھی تک فضائی حملے اور 8000 سے زیادہ میزائل جو ہیں وہ یمن کے اوپر برسائے جا چکے ہیں۔ پوری کی پوری آبادیاں مٹ چکی ہیں، لاکھوں ہجرت کر چکے ہیں، اور یہ سادہ زبان میں انسانیت کے خلاف جرم ہے، لیکن اس کے خلاف کون بولے گا؟ کیونکہ ہو سکتا ہے یہ سب کچھ دکھانے کے لیے اور بولنے کے لیے ایک دفعہ پہلے بھی میرے پروگرام کو بند کرنے کا نوٹس آ چکا ہے، شاید پروگرام بند ہو جائے، اور پھر آپ لوگ کرکٹ دیکھیے گا، وہ PSL دیکھیے گا، IPL بھی شروع ہو جائے گا، وہ بھی دیکھیے گا، کوئی نئی کٹرینہ کیف کی فلم آ جائے گی، وہ بھی دیکھیے گا، لیکن یہ لاکھوں لوگوں کا قتل عام پھر آپ کے اور ہمارے سر پہ ہوگا اگر آج ہم نے اپنے یمنی بہنوں اور بھائیوں کے لیے آواز نہ اٹھائی۔ جب میں ایک بریک سے آؤں گا تو میرے جو ساتھی دوست ہیں زید حامد اور آصف علی پوتا، ان سے پوچھوں گا کہ ہمیں کیا حق ہے کہ ہم اتنی بڑی تعداد میں اتنا قتل عام کریں۔ سوچنے کی بات ہے۔ ٹیک اے بریک۔ ویلکم بیک فرام دا بریک۔ اور بریک سے جانے سے پہلے آپ کو جو میں نے امیجز دکھائے تھے، آپ یقین کریں میں نے بہت سے امیجز اس میں سے ڈیلیٹ کر دیے تھے۔ زید حامد صاحب، سچی بات تو یہ ہے کہ اگر سیدنا علی مرتضیٰ سے عشق کرنا یا امام حسین سے یا آل رسول سے عشق کرنا اگر آپ کو شیعہ بناتا ہے تو شاید ہم لوگ بھی غیر ماتمی شیعہ ہیں۔ کون مسلمان ہے
جو ان سے پیار نہیں کرتا ہوگا, عشق نہیں کرتا ہوگا, اور ان کے نام لیوا لوگوں کے ساتھ ہم کیا ان کو غیر مسلم کہہ سکتے ہیں؟ اور اس طرح سے یعنی بے دردی کے ساتھ ایون پیدا ہوئے بچوں کو جو قتل کیا جا رہا ہے ہسپتالوں کے اندر ٹارگٹ کر کر کے, کیا بتائیں گے آپ اس کے متعلق ہمیں؟ بشر, آپ کے علم میں ہے کہ ابھی 4 مہینے پہلے میں سعودی عرب کی جیل کاٹ کر آیا ہوں, اور وہاں کی جیلیں کوئی عام جیلیں نہیں ہوتی, وہ گوانٹانامو بیز ہیں, جو میکسیمم سیکیورٹی پریزنز ان کے ہیں. وہاں پہ انسان ایک دفعہ اندر چلا جائے تو عربی میں مقولہ ہے کہ آپ مفقود ہو جاتے ہیں, انسان گم ہو جاتا ہے 20-25 سال. زید عامر صاحب کا لنک فریز ہو گیا یا فریز کر دیا گیا, مجھے پتہ نہیں, دوبارہ سے ان کو لے کے آئیں. جب تک زید صاحب نہیں آئیں گے پروگرام چلتا رہے گا انشاءاللہ. آپ بتائیں. زید صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ وہاں آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے کچھ ایک فیملی گئی تھی اور بڑی شریف, اور اس میں کوئی 4 سال 5 سال کے بچے بھی تھے, تو ان کو وہ بالکل ان کی گردنیں کاٹنے لگے تھے. وہ تو ایک دم گورنمنٹ اور کچھ لوگ بیچ میں آئے, وہ تو سنتا ہی نہیں ہے. وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ جیلیں جو ہیں وہ ہماری جیسی جیلیں نہیں ہیں. اور دوسری طرف یہ ہے کہ وہی سعودی عرب ہے کہ جہاں پہ ایک منی امریکہ ہے, اس کے اندر ان کی پولیس نہیں جا سکتی, اس کے اندر ان کی فوج نہیں جا سکتی. آگے جی زید صاحب کا لنک دوبارہ مل گیا. جی زید صاحب آپ کی بات کٹ گئی تھی. جی وشر, میں یہ بات جو آپ سے کر رہا تھا کہ میں جو جیل گیا تھا وہ اسی وجہ سے گیا تھا کہ ہم پاک فوج کو یمن کی جنگ میں بھیجنے سے روک رہے تھے, اور ہم نے روکا. اور وہاں پہ جب میں اس وقت جو کچھ یمن میں ہو رہا ہے, دیکھیں یمن میں کوئی داعش موجود نہیں تھی. یہ آپریشن میں نے کیوں روکا پاک فوج کو وہاں جانے سے, اس کی وجہ یہی تھی کہ وہاں کوئی داعش موجود نہیں تھی, وہاں القاعدہ کے خلاف کوئی جنگ نہیں ہو رہی تھی, وہاں کوئی اسرائیل اور انڈیا موجود نہیں تھا وہاں پہ. اور خود یمن کے اندر شیعہ اور سنی آبادی اتنی رلی ملی ہے کہ آپ یقین کریں گے کہ شاید وہ دنیا کا واحد ملک تھا کہ جہاں جب ظہر کی نماز کا وقت ہوتا ہے تو پہلے سنی اپنی نماز ادا کرتے تھے, پھر اسی مسجد میں زیدی شیعہ نماز ادا کیا کرتے تھے. اور زیدیوں کے بارے میں خود اہل تشیع یہ کہتے ہیں کہ وہ شیعوں میں سنی ہیں, یعنی اس قدر نزدیک ہے وہ اہل سنت کے کہ پریکٹیکلی وہاں پہ شیعہ اہل سنت تو سب ہوتے ہیں نا جی. جو اہل سنت نہ ہو وہ مسلمان کیسے ہو گیا؟ وہ تو میں مانتا ہی نہیں. جو مسلمان ہوگا وہ اہل سنت ہوگا. تو یہ بات مبشر, جو پالیٹکس وہاں پہ ایران اور سعودی عربیہ کے درمیان تھی, انفارچونیٹلی پہلے جو ہادی جو وہاں پہ جو ان کا بادشاہ تھا, پہلے صدر جو وہاں پہ تھا, پہلے وہ سعودی عرب کے ساتھ تھا, بعد میں اس کی مخالفت ہو گئی سعودی عرب کے ساتھ, اور انہوں نے دوسرے کو اپنے ساتھ ملا لیا. اس طرح کے ان کی جو زید صاحب کا اپنا سیٹلائٹ لنک میں پرابلم ہو رہا ہے. جی مبشر صاحب, میرا خیال ہے کہ یہ سعودی عرب یا ایران کی جنگ یا شیعہ اور سنی کی جنگ نہیں ہے, یہ امریکہ اور رشیا کی, چونکہ رشیا کیسے امریکہ اور رشیا یار ہیں تو ہم لوگ نہ لڑنے والے یار. میں آپ کو ایک بات بتا, اگر میں آپ سے لڑتا رہوں اور آپ کہیں کہ نہیں یہ تو حامد میر صاحب ہماری لڑائی کر رہے ہیں تو غلط ہے نا, وہ نہیں کرا رہے, میں اور آپ لڑ رہے ہیں. نہیں بالکل لڑ رہے ہیں, لیکن لڑائی کی ایک محرکات ہوتے ہیں, اس کے پیچھے ایک پس منظر ہوتا ہے کہ کیوں ہم اس نتیجے تک پہنچے ہیں. یہ جو اب سعودی عرب ایکٹیو ہوا ہے, یہ سعودی عرب فلسطین کے معاملے میں کیوں نہیں ہوتا, سعودی عرب پاکستان کے معاملے میں کیوں نہیں ہوتا, سعودی عرب اس وقت عراق کے معاملے میں کیوں نہیں ہوتا. مجھے صدام کے نظریات سے اختلافات ہوں یا اتفاق ہو وہ قطع نظر, لیکن وہاں پہ وہ گئے تھے کیمیکل ویپن ڈھونڈنے کے لیے, لیکن ایک گولی بھی نہیں چلی تھی اور سارے ٹھیکے دے دیے گئے تھے. ڈک چینی کو سڑکوں کے ٹھیکے دے دیے گئے تھے, فلاں کو ٹینٹوں کے ٹھیکے دے دیے گئے تھے, فلاں کو کیمپوں کے ٹھیکے, فلاں کو کھانے کے ٹھیکے دے دیے گئے تھے. اور ملا کیا تھا؟ یہ سعودی عرب آپ دیکھیں کہ اس کے اندر ایک ٹوپی جو ہے وہ تو وہ اسلامی ملک کی کسی کی لیتا نہیں ہے. وہاں پہ ایک ہم نے دیکھا کہ ایک جو ٹوپی اور تسبیح اور جائن ماز ہوتے ہیں وہ کوریا کے زیادہ تر ہوتے ہیں, چونکہ وہ سستی چیزیں لیتے ہیں اور سب سے بڑی انکم ان کی یہی ہے. اور وہ ٹوپی سے اور تسبیح سے ایک سٹیکر گرا جو کہ مکہ کے فرش پہ لگا ہوا تھا. توبہ نعوذ باللہ, وہ دیکھ کے دل دہل گیا کہ چلیں اس کے رہنے دیں, سٹیکر کرنا ہی بتائیں. زید صاحب بات یہ ہے کہ 35 ممالک کی جب فوج اکٹھی ہو تو کیا وہ یہ نہیں کہہ سکتی کہ آج ہم اسرائیل کو جو ہے سبق سکھا کے چھوڑیں گے؟
देखिए आने वाले वक्तों में एक मुस्लिम पीस कीपिंग फोर्स तो बनानी पड़ेगी और इंशाल्लाह पाकिस्तान को ये इनिशिएटिव लेना है। ये क़यादत पाकिस्तान का हक है कि पाकिस्तान एक मुसलमान मुल्कों को इकट्ठे करे इंडिया और इसराइल के खिलाफ, और उन इलाकों में कि जो मुसलमान मुल्कों पर गैर मुल्की ताकतें काबिज हैं, मसलन अफगानिस्तान हो या इराक या शाम या सीरिया। तो बात यह है कि इस वक्त जो कुछ मुसलमान मुल्क आपस में एक दूसरे के साथ खुरेजी कर रहे हैं, इसका फायदा हमारे दुश्मन उठाएंगे। इराक और शाम को खंडर बनाने के बाद, लिबिया को खंडर बनाने के बाद आपने दाइश के हवाले कर दिया। खवारिज उठेंगे। जब आप जिस तरह बात की मेरे दोस्त ने कि सद्दाम कितना भी बुरा था, कज़ाफी कितना भी बुरा था, लेकिन कम से कम मुसलमान एक रियासत तो वहां मौजूद थी। अब तो वहां सिर्फ दाइश और खवारिज मौजूद हैं और बेगुनाह मुसलमान ज़िबा हो रहे हैं। और यही हाल अब यमन में है। पाकिस्तान को हर हाल में अपना किरदार अदा करना है। फौजें किसी फिरके या किसी सियासी रिजीम चेंज के लिए नहीं, अमन कायम करने के लिए यह हमें किरदार अदा करना पड़ेगा। हमारे पास कोई चॉइस नहीं है, वरना जिस तरीके से मुसलमान मुल्क एक दूसरे को खत्म कर रहे हैं, लिटरली चंद दिनों, हफ्तों, महीनों की बात रह गई है, सऊदी अरब खुद खंडर बनेगा। आप ये फैसला कर ले, सऊदी अरब के हमारे दो इंटरेस्ट है वहां पे, वहां मक्का मदीना भी है और वहां 20 लाख पाकिस्तानी भी काम करते हैं। जाहिर साहब से एक क्वेश्चन कर, हमें पाकिस्तान को सऊदी अरब को समझाना होगा कि इनकी ये पॉलिसीज खित्ते को तबाह कर देंगी। 2 मिनट है जी समरी करने के लिए आपको। अच्छा जाहिर साहब, मैं एक आपसे सवाल करना चाह रहा हूं। आप कह रहे हैं कि मुसलमानों को एक ब्लॉक बनाना पड़ेगा, जुल्फ़िकार अली भुट्टो से नजरियाती इख्तलाफ हो या इत्फाक हो, लेकिन आपने देखा कि उन्होंने इस्लामी ममालिक को इकट्ठा किया। वो इस्लामी ममालिक की फ़ौज बनाना चाह रहे थे, बैंक बनाना चाह रहे थे, उनका क्या हशर किया? शाह फैसल को कत्ल करवा दिया और जो उनके शहीद, हम तो शहीद कहेंगे शाह फैसल को। बिल्कुल सॉरी, शाह फैसल वाज अ ग्रेट मैन। मैं अपनी गलती मानता हूं, आपने तस्दीक की, बहुत शुक्रिया आपका। तो आप बताएं कि क्या ये तो अमेरिका के कहने पे सारा कुछ हो रहा है, क्या अगर मुसलमानों में वाकई इतनी गैरत हुई और वो खुद बनाना चाहे तो अमेरिका बनाने देगा? देखिए अमेरिका खुदा नहीं है। अगर अमेरिका की मर्जी चलती तो आज कोई मुसलमान दुनिया में बाकी नहीं रहता। जनरल जिया ने भी मुसलमानों की क़यादत संभाली थी। यूनाइटेड नेशंस में जाने के बाद पूरी दुनिया की नुमाइंदगी पाकिस्तान ने की। यह काम पाकिस्तान को करना है, जो मर्जी कीमत हमें अदा करनी पड़े। हम अमेरिका के खौफ से, अपनी जिम्मेदारी से दस्तबरदार नहीं हो सकते। ज़ैद ज़मान हामिद आपका और आसिफ अली पोता आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपको 2 बातें बताऊंगा, एक इंडिया के हवाले से और एक पाकिस्तान के हवाले से। कोई बेवकूफ़ आदमी होगा जो कहेगा कि हमें किसी से जंग करनी है, नहीं, हमें जंग नहीं करनी है, हमें किसी के साथ मुठभेड़ नहीं होना, लेकिन हमें जो भी करना है बराबरी की सतह पे करना है। हमें इज़्ज़त और एहतराम के साथ हमें जो है रवाबित बढ़ानी है। ये नहीं होगा कि पाकिस्तानियों की तज़लील उनको किया जाए वहाँ पे और हम अपने मुल्क के कवानीन तोड़ के उनको अकोमोडेट कर रहे हों। और दूसरी बात यह है कि आज जो यमन में हो रहा है, मैं आपको वार्न कर दूं कि अगर आप इस पे नहीं बोलेंगे, इस पे आवाज़ अपनी नहीं उठाएंगे तो खुदा न खास्ता कल हमारी बारी ना हो, फिर सारे के सारे चुप रहेंगे। इस तरह का कत्लेआम मज़हब उसकी कोई इजाज़त नहीं देता, कोई मज़हब इसकी इजाज़त नहीं देता। और अगर गैर मज़हब लोग भी मारे जा रहे हों तब भी हमें आवाज़ उठानी चाहिए बेगुनाह लोगों के कत्लेआम के ऊपर। सोचने की बात है। अंटिल टुमारो, अल्लाह हाफ़िज़।